अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम दो टोक के साथ मैं हूं आपकी होस्ट शुमाइला नवाज़। नाज़रीन, बात हम हमेशा करते हैं शहर कायद के मसाइल के हवाले से और इस मसाइल को उजागर भी करते हैं ताकि इन मसाइल का हल मिल सके और शहर कायद के जो बासी हैं उनको कुछ रिलीफ हासिल हो सके। बहुत सारे सवाल आवाम हमसे भी पूछती है, वो यही पूछती है कि पीपल्स पार्टी की हुकूमत है सिंध में, मेयर कराची पीपल्स पार्टी का है, वज़ीर आला सिंध पीपल्स पार्टी का है, फिर ये इख्तियार ना होने का क्या मामला है? क्या पीपल्स पार्टी का मेयर भी बे इख्तियार है? बहुत बड़ा सवाल है जो कि अक्सर आवामी हलकों से पूछा जाता है। क्या सिंध हुकूमत कराची की बेहतरी के लिए मेयर कराची को फ्री हैंड देने के लिए तैयार है या नहीं? आज के प्रोग्राम का ये मौजू रहेगा। जबकि क्या मेयर कराची नए बजट के साथ कराची के हालात में कुछ तब्दीली ला सकेंगे या वो भी बेख्तियार रहेंगे और आवाम को एक मरतबा फिर मायूसी का सामना करना पड़ेगा? कराची के आवाम में शदीद मायूसी और डिप्रेशन फैल चुका है क्योंकि उनके एक्सपीरियंस में ये है कि जो वादे उनके साथ किए जाते हैं, जो दावे उनके साथ किए जाते हैं, वो पूरे नहीं किए जाते। जो स्कीमें शुरू की जाती हैं, जो अनाउंस की जाती हैं स्कीमों की तकमील का जो टाइम फ्रेम दिया जाता है वो आज तक कभी पूरा नहीं हुआ। जो बजट दिया जाता है वो कभी उस बजट के अंदर मुकम्मल नहीं की गई। तो आवाम में एक बेचैनी और मायूसी जो है वो अब अपने हुदूद को छू रही है और ऐसा महसूस हो रहा है कि शायद आवाम का गम और गुस्सा जो है वो एक लावे की तरह अंदर ही अंदर पक रहा है और शायद कभी ना कभी ये बाहर भी आ जाएगा। लेकिन अगर सियासी जमातों का रवैया देखें, अपोजिशन का रवैया देखें, तो अपोजिशन सिर्फ एहतजाज और प्रेस कॉन्फ्रेंसेस और वॉकआउट तक महदूद है। अपोजिशन का ये रवैया क्यों है? अपोजिशन को क्या करना चाहिए? अपोजिशन के पास क्या ऑप्शंस हैं? इस पर भी ज़रूर बातें करेंगे और तज्जिया लेंगे। लेकिन एक और अहम सवाल है कि क्या सियासी जमातों का मफाद तरक्याती कामों में सबसे बड़ी रुकावट है? क्या सियासी प्रेशर जो है, जो सियासी जमातों का जो दबाव है वो इदारों की तबाही का बायस है या इदारों में काम ना करने की वजह है? ये तमाम आज के टॉपिक्स हैं जिन पर हम बात करेंगे और मेरे साथ जो पैनल मौजूद होगा मैं उनका तारुफ भी करवाऊंगी। लेकिन वक्त हो गया एक छोटे से ब्रेक का, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन, गुफ्तगू के सिलसिले को हम आगे बढ़ाएंगे और मैं अपने जो मेरे मेहमान हैं उनका मैं तारुफ करवा दूं आपको। कामरान अख्तर साहब MKM से ताल्लुक़ रखते हैं, नजीब अयूबी साहब जमात इस्लामी से ताल्लुक़ रखते हैं और सलीम सिचवानी साहब ने भी हमें ज्वाइन कर लिया, तहरीक इंसाफ से उनका ताल्लुक़ है। सबसे पहले मैं बात करना चाहूँगी सलीम सिचवानी साहब से। बहुत शुक्रिया सलीम सिचवानी साहब, खुशामदीद कहेंगे आपको प्रोग्राम में। अक्सर आप के तज्जियों से हम इस्तिफ़ादा करते हैं, नाज़रीन से शेयर करते हैं। कराची के जो मसाइल हैं, क्योंकि आप भी यहाँ के रहने वाले हैं, बचपन से एक सिनेरियो, एक माहौल देखा है आपने यहाँ का, कैसे देखते हैं आप सिंध हुकूमत में? पीपल्स पार्टी की हुकूमत है, मेयर पीपल्स पार्टी का है और ये हमेशा से पीपल्स पार्टी की शिकायत रही थी दूसरी जमातों से कि आपका मेयर काम नहीं करता। लेकिन अब जबकि पीपल्स पार्टी का मेयर यहाँ पर मौजूद है फिर भी काम वैसा होता हुआ नज़र नहीं आ रहा। क्या फिर वही इख्तियारात की बात है? मेयर कराची को इख्तियारात का फुकदान है? ये तो इख्तियारात की लिस्ट पढ़नी पड़ेगी कि इनके पास क्या इख्तियारात हैं या क्या नहीं है। मगर ये कि नज़र क्या आ रहा है आपको? क्या नज़र ये आ रहा है कि देखें, अगर बज़ाहिर हम हकीकत की निगाह से देखें तो मुर्तज़ा अवाब बज़ाते खुद एक पढ़े लिखे और अच्छे बैकग्राउंड से हैं। फौज अवाब साहब, इनकी वालदा ने इनकी अच्छी तरबियत की है, मगर एज ए मेयर हम देख रहे हैं तो वो काम में वो चीज़ नहीं नज़र आ रही जो कि नज़र आनी चाहिए थी। और मुमकिन है इसमें जो है वो हुकूमत सिंध के अदम ताउन हो या क्या वजह है, उसकी वजह तो यही करेंगे। मगर कराची को इग्नोर करने का मतलब ये है कि आप पाकिस्तान को इग्नोर कर रहे हो, क्योंकि कराची पाकिस्तान का एक कैपिटल सिटी है। कराची पाकिस्तान का वो पैदावारी सिटी है जिसको अगर सही तरीके से यूटिलाइज़ किया जाए, जिसके पास बंदरगाह है, यहाँ पे डीप सी पोर्ट तामीर की जाए, यहाँ पे इंडस्ट्रीज़ को सस्ती बिजली दी जाए, तो कराची वो शहर बन सकता है जो 2-3 पाकिस्तान संभाल सकता है। और यहाँ पे हम 60 और 70% का राग लाते हैं, मगर कराची में इतना पोटेंशियल है कि वो 2 और 3 पाकिस्तान को ग्रो कर सकता है। अच्छा। मगर इसका फ़ायदा नहीं उठाया जा रहा शहर का, न शहर का फ़ायदा उठाया जा रहा है, न शहर के जहन का फ़ायदा उठाया जा रहा है। बल्कि अगर आप 35-40 साल पहले की तालीम को देखें और आज की तालीम को देखें तो उसमें भी हम कराची शहर के अंदर पीछे हैं। और हमारे कराची शहर का तबका जो पढ़ा लिखा है वो भी अक्सरियत जो है वो बैरून मुल्क मुंतकिल हो चुकी है और जो यहाँ पर हैं वो भी काम कर रहे हैं। मगर ये कि
बहुत नज़रअंदाज हुआ है। ये नज़रअंदाज सिर्फ कराची नहीं बल्कि पूरा पाकिस्तान हुआ है, और जिसकी वजह से जो है कराची की भी हालत अबतर है और पाकिस्तान की भी हालत अबतर है। सारा कुछ लिंक कर रहा है। जी बिल्कुल। कामरान अख्तर साहब ने भी हमें ज्वाइन कर लिया है, MKM से इनका ताल्लुक है। बहुत खुशामदीद कहेंगे कामरान अख्तर साहब आपको अपने शो में, और बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। बात हम वही करते हैं हमेशा से शहर कायद के मसाइल की, और आज जो हमारा टॉपिक है वो यही है कि मेयर कराची जो कि पीपल्स पार्टी से ही जिनका ताल्लुक है और सिंध हुकूमत भी पीपल्स पार्टी पे है, इसके बावजूद क्यों वो डिलीवर नहीं कर पा रहे, और क्यों सिंध हुकूमत उनको फ्री हैंड नहीं दे रही, या अगर फ्री हैंड दे रही है तो वो डिलीवर क्यों नहीं कर पा रहे? बहुत शुक्रिया आपका। देखिए, अभी जो मेरे भाई गुफ्तगू कर रहे थे सलीम सिचवानी साहब, तो मैं इनकी बात से बिल्कुल मुत्तफिक हूँ। जी। और जहां तक पीपल्स पार्टी की बात है, तो पीपल्स पार्टी की विल नहीं है, इनके पास कोई सोच नहीं है। ये मुतासिबाना सोच रखते हुए अपने इक़दामात कर रहे होते हैं। अपने वोटर सपोर्टर हैं, ये उनको नहीं, हमें इनसे शिकवा इसलिए नहीं है कि ये तो अपने जो इनके वोटर रहे हैं वो जैसे तैसे भी वोट वो जबरी वडेरा शाही के जरिए हो या वो जैसे भी इनको वोट कर दिए जाते हैं अंदरून सिंध से। इसके बावजूद सिंध के शहरियों की, हमारे सिंधी भाइयों की हालत जो है वो अब अबतर से अबतर होती चली जा रही है। कराची तो मूंजो दौड़ो है ही, कराची तो खंडरात में तब्दील कर ही दिया गया है। कराची तो जो एक इकोनॉमिक इंटेलिजेंस की जो सर्वे रिपोर्ट है उसमें दुनिया के बदतरीन 4 शहरों में इसका शुमार हो गया है कराची शहर का। ये 17 साल गवर्नमेंट का, 17 साल जो मुस्तकिल बुनियाद पर जो 17 साल से हुक्मरानी कर रहे हैं इस सूबे में, इस शहर में, जिसमें 5 साल जो है वफाक का दौर भी शामिल है। तो ये इनकी कारकर्दगी का मुंह बोलता सबूत है। मेरे ख्याल से इतना बहुत रहेगा हाँ इनकी कारकर्दगी के लिए कि ये सिर्फ और सिर्फ करप्शन में और किस तरह से जो है वो मुखालफीन को जेर करना है, मुखालफीन को काटना है, किस तरह से मुखालफीन को जो है वो बिल्कुल कॉर्नर करना है, दीवार से चुनवाना है। ये हरबे इस्तेमाल करने में ये असल में जो इनकी जो बुनियाद है ना, वो बुनियाद ही कुछ इस तरह की थी। इनके जो बड़े रहे हैं, मैं नाम किसी का नहीं लूंगा तो फिर जो है वो बात दूसरी तरफ चली जाएगी, लेकिन इनके बड़ों से इनकी जो तरबियत है ना, वो तरबियत इनकी कुछ इस तरह की है। और इनको कराची से, जहां तक कराची के मसाइल का ताल्लुक है, यहाँ पर कराची के शहरी जो है वो पानी को तरस रहे हैं, कराची के शहरी जो है वो खंडरात में घूम रहे हैं, सड़कें टूटी फूटी। यहाँ पर जो है वो अक्सरियत जो लोअर मिडिल क्लास तबके के जो रिहायशी जो शहरी हैं वो उनको डिस्क की प्रॉब्लम है, वो डिस्क स्लिप की प्रॉब्लम है उनको, वो बेपना मुश्किलात का मसाइल का शिकार हैं। रोडें टूटी फूटी हैं, पानी है नहीं। कामरान अख्तर साहब, इस शहर में तकरीबन 12 लाख मोटरसाइकिलें या शायद इससे ज्यादा ही होंगी, और हर मोटरसाइकिल चलाने वाला शख्स जो है वो मोहरों की तकलीफ का शिकार हो चुका है या सर्वाइकल का शिकार हो चुका है। शदीद किस्म के ये केसेस रिपोर्ट हो रहे हैं। बिल्कुल आपने दुरुस्त फरमाया। पूछना मैं ये चाह रही थी कि जब भी हम बात करते हैं पीपल्स पार्टी से, तो वो ये कहते हैं कि इससे पहले तो हमारा कभी मेयर था ही नहीं, तो मेयर तो 2 साल ही हुए हैं और 2 सालों में उसने बहुत ज्यादा काम किया। तो आप समझते हैं कि क्योंकि आपका भी मेयर था, 2 या 3 दफा आपके भी मेयर रहे हैं, तो आप समझते हैं कि 2 साल का अरसा जो है वो नाकाफी है शहर का कोई एक मंसूबा भी मुकम्मल करने के लिए? अच्छा, यहाँ पर आप देख लीजिए, आपने 2 या 3 मेयर का जिक्र किया MQM पाकिस्तान के, तो फारूक सत्तार साहब को देख लीजिए। फारूक सत्तार साहब का जो दौर था, ये जो ब्रिजेस आपको पुराने ब्रिजेस और चंद एक जो नजर आते हैं, जो पुल आपको नजर आते हैं, मुख्तलिफ जो इंफ्रास्ट्रक्चर का जो जाल बिछाया था, सड़कों का जो जाल बिछाया गया था, जो बड़े बड़े रोड नजर आते हैं आपको, और
जो बड़े बड़े पार्क्स नजर आते हैं, जो पानी के मंसूबे थे, ये फारूक सत्तार भाई के मंसूबे में ही फारूक सत्तार भाई के दौर में ही कराची में बनाए गए थे। ठीक है। सेकंड दौर जिसमें मैं खुद टाउन नाजिम था उस दौर में, उस दौर की तरक्की की मिसालें दुनिया देती है। हमारे बदतरीन जो मुखालफत रहते हैं एमक्यूएम से, सियासी मुखालफत के बावजूद भी वो तारीफ करने से जो है वो रह नहीं पाते। तो अच्छे काम की तारीफ इंसान करता है जब तनकीद करता है। हुआ था। तो मैं दो दौर का आपसे जिक्र कर दिया। तीसरा वसीम अख्तर भाई का दौर कुछ इस तरह का था कि बिल्कुल उनके हाथ पांव बांधकर उनको जो है वो प्लेन पर बैठा दिया गया। जब हाथ पैर बांधकर प्लेन पर बैठा दिया जाएगा तो जाहिर है कि उसने ब्लास्ट ही होना है। तो बिल्कुल इस तरह के इख्तियारात जो है वो सर्व कर लिए, फंडिंग जो है वो फंड रिलीज नहीं किए जा रहे, फंड दिए नहीं जा रहे, पेंशन तक के तो पैसे थे नहीं। पेंशन सुनिए तो सही, मौका तो दीजिए जरा। अच्छा। पेंशन और सैलरी देने तक के तो इख्तियारात या उनके पास पावर थी नहीं, वो सैलरी तो दे नहीं पा रहे थे, वो काम क्या करते। तो ये तीसरा दौर था एमक्यूएम का। और ये 5 साल पूरे एंजॉय किया ना वसीम साहब ने, एंजॉय किया। हमें लोग पोस्ट तो एंजॉय की, देखिए इसको तो माने कामरान अख्तर साहब। फिर आप, मैं इसीलिए बात ही नहीं करती वसीम साहब के दौर पे, क्योंकि वो अगर उन्हें इतनी ज्यादा तकलीफ थी उन्होंने कभी रिजाइन की बात नहीं की। उनसे बहुत मर्तबा कहा गया, आवाम ने कहा कि आप रिजाइन कर दें, उन्होंने कहा रिजाइन देकर जो छोटे मोटे जो मैनहोल जो कोई पेच वर्क, कोई हल्की फुल्की कोई सड़कें गली मोहल्ले के कोई छोटे मोटे काम हो जाने थे, तो वो भी ना करते हम। देखिए बड़े कामों के लिए हम एड्रेस तो करते रहे ना, हम बड़े कामों के लिए कुर्बानी भी बड़ी देनी पड़ती है ना। देखिए हम इख्तियारात के लिए कोर्ट गए ना, हम फंडिंग के लिए कोर्ट गए ना। इनके दौर की बात कर लेते हैं ना, ये 2 साल ये हो गए, इससे पहले 2.5 साल। सुनिए तो सही, आप मौका दीजिए, आप प्लीज मौका दीजिए। आप 2.5 साल पहले जो है वो मुर्तजा वहाब जो है वो मेयर एडमिनिस्ट्रेटर कराची रहे, तो क्या तीर मान लिया था भाई, कौन सी दूध की नहरें बह रही थी यहाँ पर कराची में। कराची बदतरीन 5वें से 4थे नंबर पर आ गया। ये कारकर्दगी है मेयर की। चले अच्छा भाई, एमक्यूएम के दौर में अगर कुछ नहीं हुआ तो भाई आप तीर मार लेते ना। आप जो है वो एमक्यूएम को रिप्लेस कर देते। आप इतने काम करते। 17 साल से मुस्तकिल ना तो आपके पास फंडिंग की जो प्रॉब्लम है, 27 से 28 हजार अरब रुपए आपको वफाक से एनएफसी अवार्ड की मद में मिले, वो कहाँ चले गए भाई। इंटीरियर सिंध में जो छोटी जो वो खाले बन रही हैं, छोटी जो नहरी जो निजाम जो बनाया जा रहा है, ये वर्ल्ड बैंक के ताउन से बनाया जा रहा है, एशियन डेवलपमेंट बैंक के ताउन से बनाया जा रहा है, उनकी फंडिंग से बनाया जा रहा है, ये कर्ज लिया जा रहा है, समझे ना। तो इनके तीर कौन से हैं, मैं समझता हूँ। अब ये इनकी पिछले साल की मैं आपको बात बता दूं कि पिछले साल के इनके जो जिस तरह से भी कैसे भी जबरी तौर पर ये इनको मौका मिल गया, जो इनके चेयरमैन बैठे हैं कराची में, इनके 40 चेयरमैन की 40 स्कीमें, जो हर स्कीम 2-2 करोड़ रुपए की थी, उसके उस ग्राउंड पर कोई काम नहीं हुआ, सिर्फ और सिर्फ कागज में मौजूद है, स्कीमें कागज में मौजूद है। इसकी हाफ पेमेंट कर दी जा चुकी है। अच्छा, इसकी हाफ पेमेंट कर दी जा चुकी है। अच्छा, ये हमारे साथ कारनामे, मतलब करप्शन में इनके रिकॉर्ड जो है वो कोई नहीं तोड़ सकता। दुनिया की कोई ताकत हमें फख्र है हमारे सिंध के हुक्मरानों पर कि दुनिया की कोई ताकत हमारे सिंध के हुक्मरानों का करप्शन में कामरान अख्तर साहब, आप हमारे साथ ही रहिएगा, बिल्कुल आपसे और भी मजीद बात करते रहेंगे। सलीम सिचवानी साहब भी हमारे साथ मौजूद है, तहरीक इंसाफ से इनका ताल्लुक है। सलीम सिचवानी साहब, आपके जो टाउन चेयरमैन हैं उनके साथ भी मामलात कुछ इसी तरह के हैं? उन्हें फंड्स मिलते हैं, उनके यहाँ जो तरक्याती स्कीमें हैं उनके इलाकों में शुरू होती हैं, या इग्नोर मार देते हैं उन्हें? देखिए, मैं अपने इलाके की बात करूंगा जहाँ पे जो है वो टाउन चेयरमैन जमात का है और नाइब टाउन चेयरमैन जो है वो पीटीआई का है। अच्छा, अब इसमें अगर हम ऑल ओवर द फेयर टू बी फेयर के हम इलाके को देखें तो उसमें कोई ऐसा काम खास होते हुए नज़र नहीं आ रहे कि जिससे हम कहें कि पूरा इलाका, उसमें गलियां बन रही हैं, गलियों में काम थोड़ा बहुत हो रहा होता नज़र आता है। कभी कोई गली वो जो चेयरमैन के इख्तियारात हैं उसमें थोड़ा बहुत वो अपनी सफाई सुथराई, या ये भी बड़ा अफसोस की बात है ना कि आप देखें सॉलिड वेस्ट का 20 अरब का बजट तो मेयर कराची हुकूमत सिंध के पास है,
اور جو بقرہ عید پہ جو آلائشیں اٹھانے کے لیے خوار ہو رہے تھے, جو محنت کر رہے تھے, وہ یہی کونسلر اور چیئرمین اور نائب چیئرمین اور ٹاؤن کے چیئرمین اور نائب چیئرمین یہ سب محنت کر رہے تھے. تو پھر جو 20 ارب روپے کا جو رکھا گیا بجٹ, وہ کہاں جا رہا ہے؟ جو کراچی کا حق ہے, جو کراچی کے اوپر لگنا چاہیے, ہم تو وہی بات کر رہے ہیں, وہ کہاں جا رہا ہے؟ وہ کون سے بلوں میں جا رہا ہے جو نظر ہی نہیں آتا ہے. اور تمام تر ذمہ داریاں صفائی کی آتی ہیں تو وہ آتی ہیں انہی کونسلر کے اوپر. عوام کو شکایت کرنی ہوتی تو انہی کونسلرز کو پکڑتے ہیں, عوام کو شکایت کرنی ہوتی چیئرمین اور نائب چیئرمین صاحبان کو پکڑتے ہیں, اور حکومت سندھ بھی اوپر بیٹھ کے انجوائے کر رہی ہوتی ہے کہ یہ ہے اسی لائق کہ ان کو پکڑا جائے. اب انہوں نے ایک نیا 5 کروڑ دینے کا اعلان کیا. اب یہ 5 کروڑ میں کیا کیا کام ہو سکتے ہیں اس کا بھی اعلان کر دیتے کہ بھئی علاقے میں 5 کروڑ سے اتنی سڑکیں بن سکتی ہیں, اتنی پانی کی لائنیں لگ سکتی ہیں, اتنے پلاننگ نہیں ہے کوئی. پلاننگ نہیں ہے جسے پلاننگ کہا جاتا ہے کہ ایک اگر بجٹنگ کی گئی ہے تو آگے کے پلانز کیا, کتنا کام ہونا چاہیے, کس طریقے سے ہونا چاہیے. تو اس کا مطلب ہے کہ کچھ گوسٹ اسکیمیں بھی چل رہی ہیں. 100% گوشت اسکیم میں تو آپ کے پروگرام میں میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں کہ جتنا جو ہے کچی آبادیوں میں بجٹ لگایا جاتا ہے, اگر آپ آڈٹ کریں گے اس کا تو اتنے بجٹ میں تو یہ پیرس اور نیو یارک اور شکاگو کی طرح بن جانی چاہیے تھی یہ کچی آبادیاں, مگر وہ سارا پیسہ ادھر غائب ہو جاتا ہے اور لگتا ہوا نظر نہیں آتا. کھڈے کودتے ہیں, بھرتے ہیں, اور اس سے ایکول جو نہیں ہونا چاہیے وہ سمجھ لیں کہ وہ ہمارے یہاں پہ ہو رہا ہے. اب نیچے لیول سے لے کے اب تو ہمارے پر حکومت ہی یہ آ گئی ہے جو سرپرستی کرتی ہے لٹیروں کی. لیکن اب پیپلز پارٹی شکایت نہیں کر سکتی نا کہ ہمارا میئر نہیں ہے یا ہمارے پاس اختیار نہیں ہے, کیونکہ اب تو سب کچھ آپ کے ہاتھ میں ہے. تو پھر اب تو شاید سوالات زیادہ کھڑے ہو جائیں گے, تنقید زیادہ ہو جائے گی. نہیں بالکل صحیح کہہ رہی ہیں. اب یہ اللہ نے ان کو اچھا موقع دیا ہے, اگر وہ شہر کی خدمت کریں اور شہر کو اچھے طریقے سے بنائیں تو حقیقت یہ ہے کہ اللہ نے ان کو اچھا موقع دیا ہے. یا انہوں نے بےایمانی سے لیا ہے یا سچائی سے لیا ہے, اس بحث کو ایک طرف رکھ کے اگر ہم کہیں تو اللہ نے ان کو موقع تو دے ہی دیا. ایٹ لیسٹ کام کر کے دکھائیں. وہ جو 17 سالوں کا جو ٹیگ ہو جاتی ہے ہر چیز کہ 17 سالوں کی حکومت ہے, شاید عوام کو تھوڑا سا ریلیف ملے تو وہ اس چیز کو بھلا دے. بالکل, ورنہ یہ ایسا دبا ہوگا جو کبھی یہ دل نہیں سکے گا ان کے اوپر سے. اگر یہ 3 سال جو 2 یا 3 سال ان کے جو بچے ہوئے اس میں اگر انہوں نے کراچی کے عوام کے مسائل حل نہ کیے تو آپ سمجھتے ہیں کہ اب جو یہ یونیورسٹی روڈ پوری کھدی ہوئی ہے اور جو دیگر کام ہو رہے ہیں, پورا کراچی جو ایک ملبے کا ڈھیر نظر آتا ہے. جس اسپیڈ سے کام ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے نا, اس طرح لگتا ہے کہ اگلا میئر کراچی بھی یہی کام کر رہا ہوگا. اچھا, اسپیڈ نظر آنی چاہیے اور اسپیڈ سے کام ہونے چاہیے. یہ ایسے کام ہے سچویشن ہو جاتی ہے جب ہم بات کرتے ہیں پیپلز پارٹی کی کارکردگی کی, کیونکہ غیر سنجیدگی کا اتنا اعلیٰ معیار قائم کر دیا ہے کہ اب اس کو میٹ کرنا بھی ایک بہت بڑی بات ہے. ہر جو پروجیکٹ ہے اس کا جو ٹائم فریم ہے وہ کہیں کا کہیں نکل جاتا ہے, جو بجٹ ہے وہ کہیں کا کہیں نکل جاتا ہے. یہ ایک بہت بڑا مسئلہ ہے جس پر بہت زیادہ بات کرنے کی ضرورت ہے اور بہت کچھ زیادہ پلان کرنے کی ضرورت ہے. گفتگو کا سلسلہ جاری رہے گا, لیکن وقت ہو گیا ایک چھوٹے سے بریک کا. ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. گفتگو کے سلسلے کو ہم آگے بڑھائیں گے. بہت اہم سوالات اٹھ کھڑے ہوئے ہیں اور جن کے جوابات ہم جاننے کی کوشش کر رہے ہیں اور اپنے عوام سے, اپنے شہریوں سے شیئر کریں گے کہ آخر ان کے مسائل کا حل ہوگا کیا اور جو روٹ کاز ہے ان مسائل کی وہ کیا ہے. کامران اختر صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں آن کال. کامران صاحب, جو ترقیاتی کاموں کی تکمیل ہے اس میں رکاوٹ کیا آپ سمجھتے ہیں کہ سیاسی جو جماعتیں ہیں وہ سب سے بڑی رکاوٹ ہیں, وہی بنیادی رکاوٹ ہیں ان کاموں کی تکمیل میں, ان کے سیاسی مفادات اس سے وابستہ ہیں؟ دیکھیے, ترقیاتی کام اور پیپلز پارٹی کی بات کریں تو یہ دونوں جو ہے یہ سمجھ لیں کہ دن اور رات ہیں. ترقیاتی کام جہاں ہوں گے وہاں پیپلز پارٹی نہیں ہوگی اور جہاں پیپلز پارٹی ہوگی وہاں ترقیاتی کام نہیں ہوں گے. تو یہ خود بڑی رکاوٹ ہے. آپ نے بہت اچھا سوال کیا. کراچی میں جو کھدا ہوا ہے کراچی, سن لیجئے پلیز. ابھی ہمارے چیئرمین محترم ڈاکٹر خالد مقبول صدیقی بھائی نے اور ہماری جو قیادت ہے
کوششیں کرنے کے بعد جو ہے وہ کراچی کے لیے کہ بھئی کراچی کے شہریوں کے مسائل پر جو ہے وہ کچھ مرہم جو ہے وہ رکھا جا سکے. پیپلز پارٹی کی طرح اپنے شہریوں کو ہم جو ہے وہ لاوارث تو ہرگز نہیں چھوڑ سکتے نا, تو اپنے طور پر کوششیں کر رہے ہیں اور وفاق سے جو ہے وہ کچھ فنڈ لانے کی کوشش کی اور فنڈ لے بھی آئے. ابھی آپ نے بہت اچھا سوال کیا کہ پیپلز پارٹی کے چیئرمین اور پیپلز پارٹی کے میئر اور وزیر اعلیٰ سندھ یہ ایم کیو ایم کراچی کے جو ترقیاتی کام ہونے جا رہے ہیں, کراچی میں جو 25 ارب روپے کے جو ترقیاتی کام ہوں گے اس کی این او سی جاری نہیں کر رہے, اس کی 25 ارب روپے کی این او سی جاری نہیں کر رہے. تو آپ ان کی انٹینشن دیکھ لیجئے کہ یہ کیا چاہتے ہیں. یہ کراچی کے شہریوں کو آپس میں الجھا کے رکھنا چاہتے ہیں. آپ کراچی کے شہریوں کو یہ پانی سے ترسا کر مارنا چاہتے ہیں. ہر طرح کی لوٹ مار مچائی ہوئی ابھی آپ نے ہر طرح کی لوٹ مار مچائی ہوئی ہے ان لوگوں نے پیپلز پارٹی کے 17 سالہ دور میں, جو ہم نے اس شہر میں دیکھا اور جو اس سے صوبے میں دیکھنے کو مل رہا ہے. میرے خیال سے اس کی مثال جو ہے وہ دنیا میں کہیں نہیں مل سکتی, آپ کو کہیں نہیں ملے گی اس کی مثال. ابھی آپ نے 12 لاکھ موٹر بائک کا ذکر کیا, تو آپ یہ دیکھ لیجئے کہ کراچی اور سندھ جو ہے وہ واحد صوبہ ہے جو چالان کی مد میں اپنا ٹارگیٹ, اپنا ہدف جو ہے وہ پہلے ہی مقرر کر رہا ہے کہ ہم نے اتنی مد میں 12 ارب روپے کے چالان کرنے ہی کرنے ہیں. ہم نے 12 ارب روپے کے کراچی کے شہریوں سے کی جیبوں سے نکالنے ہیں جبری طور پر. تو یہ اس چیز میں ماہر ہیں, کرپشن میں ماہر ہیں. پچھلے جو سابقہ ایم پی اے تھے ان کے 16 ارب روپے کی اسکیموں کے یہ 8 ارب روپے جو ہے وہ ریلیز کر چکے, جاری کر چکے. گراؤنڈ پر کوئی کام نہیں ہوا, گراؤنڈ پر کوئی کام نہیں ہوا. پیپر ورک میں صرف پیپر ورک میں کام ہوا, کاغذ میں کام ہوا, گراؤنڈ پر کوئی کام نہیں ہے. اسی طرح سے ملیر کے روڈ اینڈ ٹرانسپورٹ ڈپارٹمنٹ کی مختلف اسکیمیں ہیں جو میرے خیال سے 4 کروڑ روپے کی اسکیمیں ہیں. اس کے بھی جو ہے وہ آدھی پیمنٹ ہیں. یہ ملیر جو ہمارے جو جہاں کے یہ وائس ناظم ہیں, وائس میئر ہیں عبداللہ مراد, ان کے علاقے کی اسکیمیں ہیں. علاقے کی اسکیمیں ضرور ہیں لیکن صرف کاغذ میں. وہاں کے لوگ بھی بیچارے جو ہے وہ ترس رہے ہیں, بے شمار مشکلات کا جنہیں دن رات جو ہے وہ سامنا کرنا پڑ رہا ہے. وہاں کی اسکیمیں یہ اپنے لوگوں سے, وہاں کی اسکیمیں یہ ہڑپ کر چکے, یہ اپنے لوگوں سے مخلص نہیں ہے. تو ہمیں پھر یہاں ان کو دیکھ کر, ان کے ووٹر سپورٹر کو دیکھ کر تھوڑا سا تسلی ہوتی ہے کہ بھائی ہم تو ان سے سیاسی مخالفت رکھتے ہیں, ہمارا تو ان سے ظاہر ہے کہ سیاسی مخالفت ہے ہماری. تو جب یہ اپنے لوگوں کے ساتھ مخلص نہیں ہے, یہ کوئی پورے 17 سالہ دور میں کوئی ایک ماڈل یو سی نہیں بنا سکے, اور بھائی یہ لاڑکانہ کا دعویٰ کر رہے ہوتے ہیں. کون مسیحا ہوگا, کون کراچی کے مسائل کو حل کرنے والا ہوگا, اس پر تھوڑی روشنی ڈالی. کراچی کے جو اصل نمائندے ہیں نا, جو کراچی کے باسی, کراچی کے رہائشی, کراچی کے دکھ درد کو اور جن مشکلات کا شکار ہیں, جو خود مشکلات کا شکار ہیں, مڈل کلاس, لوئر مڈل کلاس کے اچھے بڑے پڑھے لکھے باشعور نوجوانوں کو آگے لایا جائے, جس کا واحد پلیٹ فارم جو ہے متحدہ گورنمنٹ پاکستان ہے. اس نے ماضی میں مثالیں قائم کر رکھی ہیں. نوجوانوں کو اسمبلیوں میں بھیج کر, نوجوانوں کو میئر بنا کر, فاروق ستار بھائی کی بات کر لیں یا دوسرے دور کی بات کر لیں, تو اس دور میں جب بھی آپ نے ترقی دیکھی تو وہ ایم کیو ایم کی ہاتھ کی ترقی دیکھی ہوگی. کراچی کے نوجوانوں کو جو ہے وہ کو آگے لانے کے لیے جماعت اسلامی کے دور میں بھی ترقی ہوئی ہے, بلکہ شاید کراچی میں جو سٹارٹ ہوا ہے وہ جماعت اسلامی کے جو نعمت اللہ خان صاحب تھے ان کے دور میں یہ سارا کام جو دیکھیں وہ پبلسٹی میں مہارت رکھتے ہیں. ان کا میڈیا اور سوشل میڈیا سیل جو ہے وہ بالکل کام ہوئے, اس میں نو ڈاؤٹ کام ہوئے, بالکل کام ہوئے, لیکن ایسا کچھ نہیں تھا, ایسا کچھ نہیں ہوا تھا, ایسا کچھ نہیں تھا جس کا واویلا یا جس کا شور شرابہ جو کیا جاتا ہے. بڑے آپ ترقیاتی کام دیکھیں گے تو آپ کو وہ سیکنڈ دور میں جو ان کے نعمت اللہ صاحب کے بعد کا جو دور تھا اسی دور میں تھے, مصطفیٰ کمال صاحب کے دور میں تھے. تو یہ ایک حقیقت ہے اور اس حقیقت کو کوئی جھٹلا نہیں سکتا. پوری دنیا جس کو جو ہے
तारीफ कर रही होती है, वो ऐसे थोड़ी कर रही होती है। 12वें कराची दुनिया के 12वें बड़े शहरों में जिसका शुमार होने लगा हो चुका था कि तेजी से तरक्की करता हुआ कराची 12वां शहर था। आज कराची 17 साल दौर के बाद में कराची दुनिया के 4 बदतरीन शहरों में शुमार हो गया है। ठीक है, बहुत शुक्रिया कामरान अख्तर साहब, बिल्कुल बहुत शुक्रिया कि आपने अपने कीमती वक्त में से हमें वक्त दिया। और आवाम ये समझती है कि कराची की तबाही के जिम्मेदार सिर्फ पीपल्स पार्टी को मुर्द इल्ज़ाम नहीं ठहराया जा सकता, तमाम ही सियासी पार्टियों ने अपना हिस्सा इसमें डाला है। सलीम सिचवानी साहब से भी बात कर लेते हैं। सलीम सिचवानी साहब, आप कुछ कहना चाह रहे थे, चेयरमैन के हवाले से कुछ बात करना चाह रहे थे आप। देखिए, चेयरमैन को जो है ना, जब तक इन पावर नहीं किया जाएगा और जो इनका अवामी नुमाइंदों का जो हक है वो आवाम को नहीं दिया जाएगा, तो उस वक्त तक तरक्की मुमकिन नहीं है। आप देख लें कि ईवीएम मशीन जो लाई गई थी वो इसलिए लाई गई थी कि आवाम को आवाम का वोट का हक जो है आवाम को मिले। और धांधली जो हमेशा पाकिस्तानी इलेक्शंस का जो शाखा क्या कहेंगे उसको खासा रही है, वो धांधली का उनसे कम किया जाए और लोग जो है उनको इनका बायोमेट्रिक हक इनको मिले या इनको डायरेक्ट मशीन की टेक्नोलॉजी से फायदा उठाया जाए और धांधली के चांसेस कम से कम हो। मगर हमारे यहाँ पे इलेक्शन इस तरीके से करवाए गए और जाते रहे कि धांधली के चांसेस ज़्यादा से ज़्यादा बढ़े। इलेक्शन कमीशन पार्टी बनकर लड़ते रहे, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान पार्टी बनकर लड़ते रहे, तरीकों से बाहर आना पड़ेगा। मतलब आप खुद देख लेना, जब एक इलेक्शन कमीशन चेयरमैन इलेक्शन कमीशन पार्टी बन जाएगा, जब चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान पार्टी बन जाएगा, इलेक्शन का सिंबल छीन लेगा और तमाम जमातें और तमाम जो इदारे हैं वो खामोश तमाशाई देखते रहेंगे और किसी की ज़बान से एक जंबिश तक नहीं होगी, तो अवाम का हक तो मारा जाएगा। और अवाम का हक मारा गया इलेक्शंस में, चाहे वो बल्दियात के हों चाहे वो किसी भी इलेक्शन में हो। जब तक अवाम को अवाम का हक नहीं मिलेगा उस वक्त तक जो है वो इस तरीके हम रोते रहेंगे। शहरों में तरक्कियाँ नहीं हो सकती, पाकिस्तान आगे नहीं बढ़ सकता जब तक कि अवाम को अवाम का हक नहीं दिया जाएगा। और ये जो ताकतवर हल्के हैं जब तक कि इस बात को नहीं समझेंगे कि वो अपनी सिर्फ गुरूर और तकब्बुर से जो अवाम का हक मार के अवाम को वो क्या समझते हैं वो अल्लाह बेहतर जानता है। मगर अभी तक तो अवाम को गन्ने की मशीन में जिस तरह गन्ना निचोड़ा जाता है इस तरह निचोड़ते हुए आ रहे, मुसलसल अवाम जो है वो दबती जा रही है। और एक साल के अंदर भी आप देख लें तो 1 करोड़ से ज्यादा अफराद जो है वो गुर्बत की लकीर के नीचे आ गए। तो आप 45% जो आबादी है पाकिस्तान की वो गुर्बत की लकीर से नीचे आ चुकी है। ठीक है, और करप्शन खत्म करना बहुत जरूरी है। डिजिटलाइज किया जाए इदारों को। अयूबी साहब ने हमें ज्वाइन कर लिया है, उनसे भी बात कर लेते हैं, उनको खुशामदीद कहेंगे। अस्सलाम वालेकुम नजीब अयूबी साहब। वालेकुम अस्सलाम। नजीब अयूबी साहब, बात हम वही कर रहे हैं कराची के मसाइल और कराची में तरक्याती काम और कराची का जो बजट आया और मेयर के जो किरदार पे कि वो कितना पार्टिसिपेट कर सकेंगे। वैसे तो मेयर कराची काफ़ी मुतहरिक नज़र आते हैं, हर जगह स्कीमों का इफ्तिताह करते हुए नज़र आते हैं, लेकिन क्या वो स्कीमें तकमील के मराहिल तय करती हुई इख्तिताम तक पहुँचेंगी? क्या मेयर के पास इतने इख्तियारात हैं? क्या वो अपना किरदार उसी तरह निभा पाएंगे जैसा कि उन्हें निभाना चाहिए? कैसे देखते हैं आप? देखिए, अब 2-3 बातें, बड़ा लंबा सवाल आपने कर दिया है। अच्छा, सबसे पहली बात तो ये है कि ये जो बजट है और तरक्याती मंसूबों का ताल्लुक है, तो कोई भी नया तरक्याती मंसूबा इस बजट में, सिंध के बजट में कराची के रेफरेंस से शामिल नहीं है। ठीक। तो ये बहुत बड़ा अलमिया है। यानी जो पुराना प्रोजेक्ट हमारा 17 साल से चला आ रहा है K4, अब आप अंदाजा कीजिए K4 के लिए इन्होंने सिर्फ 3 अरब रुपए बजट के अंदर रखे हैं, जबकि कम से कम जरूरत उसमें 40 अरब रुपए की है। और 17-18 साल हो गए, 22 सालों से आई थिंक। जी हाँ, 22 सालों तो जी, तो ये जो मुसीबत हमारे गले पड़ गई है और कराची को 22 सालों से आप कह रही हैं, मैं समझता हूँ 18 साल तो कमोबेश ये हो गए हैं कि जिसके अंदर एक बूंद इजाफी पानी कराची को नहीं मिल रहा, जबकि इसकी जो कैपेसिटी थी जितना मिलना चाहिए था उसका भी आधा कर दिया। आधा करने के बाद इसके रूट तब्दील कर दिए और फिर ये वापडा को जब दिया गया और वापडा ने 3 साल का टाइम ले लिया, वफाक और सिंध हुकूमत
ان دو کے درمیان یہ بندرباٹ ہو رہی ہے اور اس کا کوئی والی وارث نہیں ہے. اس کے بعد آ جائیے کراچی کے لیے یہ جو بی آر ٹی، یہ بھی پرانا پروجیکٹ ہے جو تقریباً 1 سال اپنی مدت سے آگے نکل گیا ہے، اور مزید میں سمجھتا ہوں 2 سال کوئی امکانات نہیں ہے. اور بجٹ میں جن کراچی کے حوالے سے روڈوں کا تذکرہ کیا ہے، یہ کوئی نئی روڈیں نہیں ہیں. اس کے اندر انہوں نے ایشین ڈیولپمنٹ اور ورلڈ بینک کے تعاون سے جو 1600 ارب روپے لیے ہیں قرضے، اس کے ذریعے یہ اس کی کارپیٹنگ کریں گے کہ نئی روڈ نہیں بنا رہے. اچھا، کچھ اور پروجیکٹ جس میں آپ کہہ رہے ہیں کہ میئر کراچی بڑے متحرک نظر آ رہے ہیں، تو وہ پروجیکٹ کیا ہے؟ وہ کریم آباد کا انڈر پاس ہے 200 فٹ چوڑی روڈ کے اوپر. دنیا میں کہیں 200 فٹ کی روڈ کے اوپر انڈر پاس نہیں بنتے. وہاں سے تو صرف 3 لائنوں کا ایک ٹریک روڈ کا گزرتا ہے، اس کے اندر انہوں نے انڈر پاس کھینچ دیا ہے. اور 2 سال کی سالگرہ ابھی 4 دن پہلے منائی گئی ہے، اور وہ 2 سال میں ان سے وہ انڈر پاس نہیں بن پا رہا. سارا کاروبار وہاں متاثر ہوا ہے. تقریباً 1200 دکاندار ہیں جو پاکوں کے اوپر آ گئے ہیں، ان کا کاروبار بند ہو گیا. اس کے بعد انہوں نے گلستان جوہر کے اندر، یہاں پر منور چورنگی کے اندر ایک انڈر پاس کھودنا شروع کر دیا جس کی کوئی ضرورت نہیں تھی. تو اس طریقے سے غیر ضروری پروجیکٹ، اور میں تو کہتا ہوں اس بی آر ٹی کی بھی کوئی ضرورت نہیں ہے. جب 4 ارب روپے سے یونیورسٹی روڈ تعمیر ہو چکی تھی، ایسی روڈ تھی کہ ہم پورے پاکستان میں دکھا سکتے تھے کہ کراچی میں یونیورسٹی روڈ ہے، آئیے اور دیکھیے، اور اس کا بیڑا غرق کر دیا. یہاں سے پوری گرینری ختم کر دی، یہاں کے ٹریک ختم ہو گئے، اور اس پہ 50 بسیں چلائیں گے پہلے مرحلے پہ، اور دوسرے جب یہ چلیں گی اور دوسرے مرحلے کے اوپر آپ چلائیں گے 100 بسیں. تو بھائی کراچی کو تو 10,000 بسوں کی ضرورت ہے. کدھر گیا آپ کا وہ سرکولر ریلوے کا پروجیکٹ؟ کدھر گیا آپ کا ماس ٹرانزٹ پروجیکٹ؟ آپ نے تو ایک عجیب لوٹ مار کا بازار گرم کر رکھا ہے، اور ایک ایسا نظام آپ شہر کے اندر لے آئے ہیں کہ پانی کو لوگ ترس رہے ہیں، پانی کا قطرہ شہر کے اندر موجود نہیں ہے. میں نے تو بارہا یہ سوال اٹھایا ہے مختلف چینلز پہ کہ مجھے بتائیے کہ ہیڈریٹ کے اندر اور ٹینکر کے اندر پانی 1 گھنٹے کے لیے بھی بند نہیں ہوتا 24 گھنٹے میں، لیکن 20 25 دن کراچی کے لوگ پانی کو ترس رہے ہوتے ہیں. تو یہ کون سی سائنس ہے کہ 1 سال میں 4 مرتبہ یونیورسٹی کے اندر لائن ٹوٹ جاتی ہے جس سے پورے آدھے کراچی کا پانی ڈسٹرب ہو جاتا ہے، لیکن یونیورسٹی کے اوپر ہی تقریباً 5 ہائیڈرینٹ انہوں نے بنائے ہوئے ہیں، وہاں تو آدھے گھنٹے کے لیے بھی پانی نہیں جاتا. جب آپ نے ابھی بات کی K4 کی اور ساتھ ہی ساتھ یونیورسٹی روڈ کی، تو K4 کے ہی ٹاپک پہ ہم نے پورا پروگرام کیا، اور جو ہمارے ساتھ ایکسپرٹ بیٹھے ہوئے تھے، جو ماہرین جو کہ اس K4 پہ 20-22 سال سے ریسرچ کر رہے ہیں، جن کو ایک ایک چیز معلوم ہے اس کے تمام پروجیکٹ کے حوالے سے، تو انہوں نے یہ انکشاف کیا کہ جو آگمنٹیشن کا جو ایک پروسیس ہوتا ہے وہ K4 کے آگے کہیں ہے ہی نہیں. اگر K4 بن بھی جاتا ہے تو نہ آپ نے وہاں کوئی پمپنگ اسٹیشن بنایا ہے، نہ وہاں کوئی سٹوریج ہے کہ جہاں پانی جمع کریں، اور سب سے بڑی بات یہ کہ پانی K4 میں اب تو آ ہی نہیں سکتا کیونکہ پانی کی ویسے ہی قلت ہو گئی ہے. تو یہ جو ساری سچویشن ہے K4 تو اب شاید ختم ہو چکا ہے. اب تو اس کے لیے بجٹ رکھنا بھی کیا کہیں گے، بے وقوفی ہوگی کہ ایک منصوبہ جو کہ 22 سالوں سے نہیں بن سکا اور اب آگے آنے والے دنوں میں اس کی کوئی امید ہی نہیں ہے، تو اس پہ بات ہی کیا کریں. اور اگر K4 بن بھی جاتا ہے، آپ پمپنگ اسٹیشن بھی بنا لیتے ہیں، تو آگے پھر آپ کو لائنیں ڈالنے کے لیے یونیورسٹی روڈ کو کھودنا پڑے گا. 84 انچ کی پائپ کو آپ کو اس میں ڈالنا پڑے گا. تو میں آپ کی نالج کے لیے یہ چیز بتانا چاہ رہی ہوں کہ اس پہ ہم پورا ایک پروگرام کر چکے ہیں. میں اس سے اویئر ہوں. آپ نالج آپ کی بہت اچھی بات ہے، اور یہی آج سے 4 سال پہلے جو ہم نے واٹر کرائسس مینجمنٹ کے اوپر سیمینار کیا، اس میں یہ بات بتائی کہ آگمنٹیشن کا مطلب کیا ہوتا ہے. بات ہی بیکار ہے، مطلب نہیں، بات بیکار نہیں ہے، بات بیکار نہیں ہے. یہ کراچی کی لائم لائٹ کا مسئلہ ہے، زندگی کا مسئلہ ہے. یہ کیسے اس پروجیکٹ کو ہڑپ کر سکتے ہیں؟ جو پروجیکٹ نعمت اللہ خان نے کراچی کے لیے پانی کا پروجیکٹ شروع کیا کہ آبادی یہاں بڑھ رہی ہے، 3.5 کروڑ روپے 3.5 کروڑ سے زیادہ افراد یہاں رہتے ہیں، آپ نے مردم شماری میں کٹ مار کے ان کو آدھا کر دیا، لیکن پینے کا پانی تو دیجئے. ایسے کیسے ہی آپ ختم کر سکتے ہیں؟ نجیب ایوبی صاحب ٹھیک ہے، یہ تو جو ہے سو ہے، یہ تو جھوٹ بول رہے ہیں مستقل.
یہ بتائیں جو اپوزیشن ہے وہ تو ہمیشہ حکومت پہ بڑی نظر رکھتی ہے، لیکن یہاں ہم دیکھتے ہیں کہ اپوزیشن صرف احتجاج، پریس کانفرنس یا پھر اجلاس سے واک آؤٹ کر جاتی ہے. اچھا. کوئی مقصد سامنے نظر نہیں آتا، کوئی ٹھوس اقدام سامنے نظر نہیں آتا. جی مجھے یہ بتائیے نظر کیسے رکھی جاتی ہے؟ نظر رکھنے کا طریقہ کیا ہوتا ہے؟ جی آپ کے ذہن میں کوئی اور طریقہ ہے نظر رکھنے کا؟ کہ اگر احتجاج نہ کیا جائے، اگر فلور پہ بات نہ کی جائے، اگر ٹاک شوز میں بات نہ کی جائے، اگر سیمینار میں ان کو بلا کے بات نہ کی جائے، تو اس کے علاوہ نظر رکھنے کا کیا طریقہ ہے؟ بتائیے آپ. دیکھیے سارے کام تو اپوزیشن کر رہی ہے، بتا رہی ہے، جماعت اسلامی بتا رہی ہے، سارے دوست بتا رہے ہیں کہ بھائی آپ نے یہ غلطی کی ہے، یہ غلطی کی ہے، یہ غلطی کی ہے. اور ابھی اسمبلی کے اوپر احتجاج ہوا، اس سے پہلے وزیر اعلیٰ ہاؤس پہ، گورنر ہاؤس پہ، شاہراہوں کے اوپر، پمپنگ اسٹیشنز کے اوپر. اور نظر رکھنے کا مطلب اور ہوتا کیا ہے؟ مجھے آپ سمجھا تو دیجیے ذرا، آپ کے ذہن میں نظر رکھنے کا کیا طریقہ ہے؟ قانون میں کوئی راستہ نہیں ہے، کوئی قانون میں عدالت میں جاتے ہیں قانون کے حوالے سے. عدالت میں جانے کے بعد ہم نے دیکھا کہ وہ کیسز اگر بجلی کے حوالے سے ہم عدالت میں گئے ہیں، ہم تو اوپر سیشن کورٹ، ہائی کورٹ، سپریم کورٹ، یہ سارے کورٹس کے اندر جماعت اسلامی موجود ہے، لیکن ہماری پٹیشن کو رشوتیں دے کے وہ کہ الیکٹرک والے رکوا دیتے ہیں. ہم نے 29 دن کا دھرنا کیا، ہم نے کہا واٹر اینڈ سیوریج بورڈ کو میئر کے انڈر میں ہونا چاہیے. انہوں نے ہمارے مطالبے مان لیے، لیکن میئر کو ہی ہڑپ کر لیا. جو کراچی کے عوام کے مینڈیٹ سے میئر جیتا تھا، آپ نے بےمانی اور دھاندلی کر کے اپنا میئر لے آئے. اب آپ مجھے بتائیے بی بی وہ کون سا جمہوری طریقہ ہے کہ جس کے نتیجے میں ان کو ابھی بسکٹ کھا گئے ہیں بھائی، یہ 1 کروڑ روپے کے بسکٹ اور چائے پی گئے ہیں. سونا تو چوہے کھا گئے تھے، بسکٹ کھا گئے، کون کھا گیا؟ اب یہ سارے وزیر اعلیٰ، ابھی وہ 11 کروڑ روپے کا اسکینڈل چل رہا ہے کہ جناب سرحد کے وزیر اعلیٰ کے جو مہمان خانے میں لوگ آتے رہے وہ اتنے کروڑ کے کھا گئے، اور پسند کے وزیر. تو میرے بھائی یہ جو کھانے کا نظام یہ کب ختم ہوگا؟ آپ پارکنگ کے نام پہ آپ کھا رہے ہیں، آپ سی وی کے اوپر لوگ کس طرح بیٹھیں گے، ایک کرسی دے کے آپ 100 روپے وصول کر رہے ہیں. آج تک یہ ہوا ہے کہ 100 روپے کی کرسی مل رہی ہو سی وی کے اوپر بیٹھنے کے لیے؟ لوگ جاتے ہیں اپنے شہر کا سمندر دیکھنے کے لیے بچوں کو. اچھا اس کے بعد آپ نے بجٹ کے اندر یہ بتا، میری بات سنو سنا، آپ نے بجٹ میں یہ کیسے بتا دیا کہ اس سال ہم اتنے کروڑ روپے کے چالان وصول کریں گے؟ دنیا میں کبھی ایسا ہوا ہے کہ بجٹ چالان کو بھی فورسی کر لیا آپ نے؟ آج تک یہ ہوا ہے کہ چالان ہم اتنے کریں گے؟ ارے بھائی یہ کیسے آپ نے طے کر لیا کہ ہم اتنے چالان کریں گے؟ سلیم صاحب سے بات کرتے ہیں. سلیم صاحب اسٹوڈیوز میں موجود ہیں، سلیم سچوانی صاحب سے ہی بات کر لیتے ہیں. نجیب ایوبی صاحب آپ ہمارے ساتھ ہی رہیے گا. سلیم صاحب آپ اتفاق کریں گے نجیب صاحب کی گفتگو سے؟ دیکھیں انہوں نے بڑی اچھی باتیں کی، اور جو ڈیلے کے متعلق آپ نے بھی بات کی، انہوں نے بھی یہی بات کی. مگر آپ دیکھیں جن لوگوں کو کام کرنا ہوتا ہے، جن لوگوں کو شہروں کی تعمیر کرنی ہوتی ہے، جن لوگوں کو ملکوں کی تعمیر کرنی ہوتی ہے اپنے، تو وہ کاموں کو ڈیلے نہیں کرتے، بلکہ وہ کوشش کرتے ہیں کہ جو کام 1 سال میں مکمل ہونا ہے وہ 3 مہینے میں ہم کس طریقے سے مکمل کریں، جو کام 2 سال میں ہونا ہے اس کو ہم 6 مہینے میں کس طریقے سے مکمل کریں، تاکہ ہم عوام کو زیادہ سے زیادہ فیسیلیٹ کر سکیں، زیادہ سے زیادہ عوام کو سہولیات مہیا کر سکیں. مگر ہمارے یہاں پہ ڈیلے کیا جاتا ہے، اور ڈیلے کرنے کا مقصد یہی ہوتا ہے کہ اس کے اخراجات بڑھ جائیں، ان کے کمیشن بڑھ جائیں، اور عوام پریشان ہو، ان کو کوئی سروکار نہیں ہوتا. بات پھر وہیں پہ آ جاتی ہے کہ بایو میٹرک ہے نہیں، عوام کو ووٹ کا حق حاصل نہیں ہے، جس کو مرضی میں آتا ہے لا کے بٹھا دیتے ہیں، جس کو مرضی میں لاتا ہے اتار دیتے ہیں. اور ابھی آپ دیکھ لیں کہ اتنی بڑی بڑی باتیں ہو رہی تھیں، اور جب ڈونلڈ ٹرمپ صاحب تیل کا کہہ رہے ہیں کہ اب چائنا سے تیل ایران بیچ سکتا ہے، تو پاکستان کیوں نہیں خرید سکتا ہے؟ پاکستان بھی خرید کرے ایران سے. جب 12 روپے لیٹر ہمیں ایران سے مل سکتا ہے تو کیوں اتنا مہنگا تیل خرید؟ 20 روپے لیٹر پاکستان تک پہنچے گا تو 60 روپے لیٹر تک جو وہاں سے دیں گے تو وہ ایک الگ ہے. وہ 12 روپے لیٹر باقاعدہ جو ان کے آئے تھے انہوں نے بتایا تھا، جو علامہ صاحب تھے ان کی میں نے اسپیچ سنی تھی تو اس میں 12 روپے بتایا تھا. باقی واللہ عالم کتنے کا پڑے گا، مگر بہرحال کئی گنا سستا پڑے گا. ٹھیک ہے، اگر ہم 60 روپے بھی کر لیں تو یہ کتنا $2 کا ہوا نا. اور ابھی ہم کیا کتنے کا لے رہے ہیں؟ ابھی ہماری کاسٹ بہت میرے خیال سے 300-400-500 گنا زیادہ ہے. تو ہم اپنے عوام کو سہولت پہنچانا چاہیں تو ہم ہمت کریں گے. اگر ہم اپنی عوام کو سہولت پہنچانا چاہیں گے تو ہم کام میں بڑھ چڑھ کے حصہ لیں گے. اگر ہم عوام کو سہولت پہنچانا چاہیں گے تو ہم کوشش کریں گے زیادہ سے زیادہ کام
कम से कम पैसों में और जल्द से जल्द मुकम्मल हो, मगर यहाँ पे तो निज़ाम ही उल्टा है ना। यहाँ पे आप देखें एमपीए का काम, निजाम सीधा होने का कुछ उम्मीद एमपीए है? का काम ये है कि वो अपने सूबे की बेहतरी के लिए काम करे, ठीक है। मगर वो गटर लाइनों में और सीवरेज की लाइनों में रोडों के फंडों को खाने के चक्कर में लगा होता है। एमपीए का काम है कि वो मुल्क की तरक्की के लिए सोचे, मुल्क किस तरह आगे बढ़े, मगर वो भी गटर लाइनों में, सीवरेज लाइनों में और जो है ना रोडों की तामीर में घुसा हुआ है। यही हाल हमारे सेनेटरों का है, उनको वो भी नहीं, बजट कहाँ से मिलेगा, कितना मिलेगा, वो बजटों के चक्कर में पड़े होते हैं। जबकि निज़ाम ही हमारा इतना गंदा हमने बनाया हुआ है, ये निज़ाम हमें ख़त्म करना पड़ेगा। और बल्दियात के जो अवामी सतह का निज़ाम है वो तो अपनी जगह पे सही है, मगर एमपीएस एमएनएस जो ये बिठाए हुए हैं फालतू के अंदर में, इतने सारे जो न मुल्क की तरक्की के लिए कोई पेशरफ्त तो कर सक रहे हैं, न वो सूबे की तरक्की के लिए कोई पेशरफ्त कर सक रहे हैं, तो वो किस काम के हमारे लिए? ठीक है, न वो अगर है तो आज खड़े हो जाए सारे एमएनएस, आ जाए रोड पे, पार्लियामेंट के बाहर, सुप्रीम कोर्ट के बाहर, वो कहें कि भाई जब चाइना ले सकता है तो हम क्यों नहीं ले सकते, ईरान से लें। मगर देख ले सब खामोश है, किसी को आवाम की फिक्र नहीं है, सब नजीब चुप अय्यूबी है। साहब, आप जवाब देना चाहेंगे? बिल्कुल सही बातें की है, मैं इनकी बात से मुत्तफिक हूँ। मैं तो एक और बात कर रहा हूँ जी, जी। कि इस बजट में और इनका माइंड सेट, असल में देखिए हुक्मरान का माइंड सेट क्या है। इन्होंने का माइंड सेट ये है कि 716 अरब रुपए तो इन्होंने फ्री पॉकेट के रख दिए, ये बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम। भाई ये क्या भीख मंगा प्रोग्राम आपने शुरू किया हुआ है? ये आप अपने वोट बैंक को बढ़ाने का काम कर रहे हैं। और तालीम के लिए आपने कितने अरब 45 अरब रुपए तालीम के लिए रखे हैं। तो कितने अफसोस की बात है कि एक तरफ आपने रखा 716 अरब रुपए बेनजीर इनकम सपोर्ट के भीख देने के लिए, और दूसरी तरफ बच्चों को तालीम याफ्ता बनाने के लिए आप क्या कर रहे हैं, 45 यानी 80-83 रुपए फी तालिब इल्म आप तालीम का बजट रख रहे हैं। बिल्कुल। आप 104 रुपए फी मरीज आप अस्पतालों में सेहत के ऊपर बजट रख रहे हैं। तो ये कैसा निजाम है कि जब अराकीन कौमी और सूबाई असेंबली और सेनेट के चेयरमैनों की तनख्वाह की बात आती है, मराहत की बात आती है, तो 600 और 400% ये तनख्वाहें एक बिल के जरिए मंजूर करा लेते हैं। और स्पीकर साहब ने तो मंजूरी लेने की जरूरत ही नहीं समझी सारी जगहों के, उन्होंने खुद ही अपने तौर पे अपनी तनख्वाह तय कर ली कि मेरी 600% बढ़नी चाहिए। तो जिस मुल्क में गुर्बत की लकीर की आप बात कर रहे हैं, ये लकीर तो आपने नाक के नीचे क्या घुटने से भी नीचे पहुंचा दी है। और अपनी उम्रा की अय्याशियां, हुक्मरानों की अय्याशियों का आलम यह है कि 1000 गाड़ियां निकाल रहे हैं एफबीआर के लिए। एफबीआर करता क्या है? 500 अरब रुपए तनख्वाहदार ने बगैर एफबीआर के उनकी तनख्वाह से आपने काट लिए। तो ये 500 अरब रुपए कोई मामूली रकम होती है? 500 अरब रुपए तो आपने तनख्वाह लेने वाले ने खुद ही जमा करा दिए ना। तो एफबीआर कर क्या रहा है? इतने 2-2 लाख मुलाजमीन रख के एफबीआर का काम मुझे बताइए ना कि कभी उसने हदफ पूरा नहीं किया। अभी उसी नक्शे कदम पे सिंध हुकूमत चल निकली है कि हम इतने चालान करेंगे जी। भाई आपको ये कैसे आप कह सकते हैं कि आप इतने चालान करेंगे? आपने हजारों मोटरसाइकिलें जब्त कर ली है, आपने कहा कि हम 5000 रुपए इस पे जुर्माना करेंगे। दुनिया में कहीं 5000 रुपए का जुर्माना है? ठीक कहा नजीब अय्यूबी ये साहब, कराची को क्या समझते हैं? कराची को क्या बकरी समझ रहे हैं? फाइलर और नॉन फाइलर के भी बड़े सवालात हैं। आप मर जाएंगे तो आपकी कब्र को दफनाया नहीं जाएगा कि आप नॉन फाइलर है? ये कोई निजाम है? लानत है ऐसे निजाम के ऊपर। ठीक ठीक ठीक। सलीम सिचवानी साहब, आप भी लास्ट कमेंट जरूर शेयर कीजिएगा। देखिए ये चालान के मतलब जो उन्होंने बताया बजट में रखे गए हैं कि होना तो ये चाहिए था, बजट में रकम मखसूस रखी जाती है ट्रैफिक पुलिस की ट्रेनिंग के लिए। और जो ये खड़े हुए ड्यूटियां दे रहे हैं इनको दोबारा ट्रेनिंग दी जाए, क्योंकि वो सब के सब ड्यूटी देते हुए लगता है अनट्रेन, इनकी ड्यूटी से कोई दिलचस्पी नहीं है। होना तो यही चाहिए था कि बजट में रकम रखी जाती कि ट्रैफिक पुलिस को किस तरह से बेहतर किया जाए, ट्रैफिक पुलिस ट्रैफिक जो सिस्टम है उसको हम किस तरीके से बेहतर करें, ट्रैफिक सिग्नल्स नहीं है किस तरीके से इसको तामीर करें कि ट्रैफिक सिग्नल्स भी लगे और वो ट्रैफिक सिग्नल्स का नुकसान भी ना हो। मगर इन तमाम बातों से मारवा जो है वो वसूली किस तरीके से, आवाम को किस तरह निचोड़ा जाए, इसी चीज़ के ऊपर नज़र रखी गई है। आवाम को बेहतर से बेहतर सहूलियत देने के ऊपर कोई काम नहीं किया गया, न किया जाने की उम्मीद नजर आ रही है, क्योंकि आवाम के मुंतज़िर नुमाइंदे हैं ही नहीं। इम्पोर्टेंट है कि उम्मीद नजर नहीं आ रही। बहुत शुक्रिया सलीम सिचवानी साहब आपकी तशरीफ आवरी के लिए, बहुत शुक्रिया नजीब अय्यूबी साहब आपने हमें वक्त दिया, बहुत शुक्रिया कामरान अख्तर साहब आपने हमें वक्त दिया। नाज़रीन, काम करने वाले लोग काम करते हैं, बहाने नहीं बनाते, और इल्ज़ामात दर इल्ज़ामात की सियासत असल तबाही की बुनियादी वजह है। सोचिएगा ज़रूर। इसी के साथ शुमाइला नवाज़ को इजाज़त दीजिए। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह ने के बाद।